बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 8 दिसंबर 2024 एतवार के दिन इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं और इस वक्त मशरक़ वस्ता में एक कोहराम बरपा है। ईरान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक है। तुर्की इस सारे के सारे मामले में एक डिफरेंट पोजीशन ले चुका है और पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि रूस, तुर्की और ईरान इस मशरिक़ वस्ता के सबसे बड़े तनाज़े पर अलग अलग सोच रखते हैं। बशार अल असद जो कि शाम में हुकूमत कर रहा था, बशार अल असद के इस वक्त हलाक होने की इत्तलात हैं। तैयारा हादसे का शिकार कैसे हुआ और इससे पहले दमिश्क से जो नाकाबिले यकीन मनाजिर हैं वो आपके सामने रखने हैं, क्योंकि सूरत हाल अच्छी खासी ख़राब है। मशरिक़ वस्ता में इस वक्त सियासी जल्जला आ चुका है। बशार अल असद की जो हुकूमत है उसका तख्ता किस तरह से उल्टा गया, ये किस तरह से सिर्फ शाम का मामला नहीं है, इसमें तुर्की, बाकी ममालिक, अरब ममालिक, ईरान और दीगर जो इसमें स्टेक होल्डर्स हैं उनके लिए ये कैसे एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और इस वक्त शाम में जो हुकूमत संभाली है वो किसने संभाली है, तख्ता उलटने वाले कौन हैं और बागी जो शामी बागी हैं उनके हवाले से भी बड़ी आम तरीन तफसीलात मैं कोशिश करूंगा कि इस ब्लॉग के अंदर पूरे का पूरा ये जो शाम के अंदर होने वाला तनाज़ा है ये आपके सामने रख दूं। इस वक्त नाज़रीन इकराम, सूरत हाल ये है कि पिछले कुछ दिनों से ये तनाज़ा चल रहा था और शाम के अंदर एक मूवमेंट चली बागियों की जानिब से और मुख्तलिफ शहरों के ऊपर कब्जा किया गया। और इस सब के अंदर जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये है कि शामी बागियों ने मुख्तलिफ शहरों के बाद दमिश्क पर भी कब्जे और बशार अल असद के मुल्क से फरार होने का दावा कर दिया। और मकामी शहरियों ने बताया कि दमिश्क में गोलियां चलने की आवाजें और धमाके सुने गए। अरब मीडिया के मुताबिक शाम के बागियों ने दमिश्क एयरपोर्ट और सरकारी टीवी की इमारत पर भी कब्जा कर लिया। दमिश्क में शामी वजारत दाखिला की इमारत भी जो बागी हैं उनके कब्जे में आ गई और दारुल हुकूमत पर बागियों के कब्जे की इत्तलात के बाद दमिश्क के मरकजी स्क्वायर पर हजारों शहरी जमा हो गए और जश्न और नारेबाजी शुरू की। शामी ऑपोजिशन वॉर मॉनिटर के सरबराह का कहना है कि सदर बशार अल असद मुल्क छोड़कर तैयारे में किसी नामालूम मकाम की तरफ गए। सदर बशार अल असद जो है वो सुबह ही तैयारे में बैठकर किसी नामालूम मकाम की जानिब जा रहे थे। लेकिन अब यहाँ पर जो खबर है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस वक्त नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो सूरत हाल ये है कि शामी बागियों ने दारुल हुकूमत पर कब्जे के बाद सरकारी टीवी पर अपना पहला खिताब किया और पहले ही खिताब में तमाम कैदियों के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान किया। और इस सब के अंदर उन्होंने कहा कि शाम से बशार अल असद के इक़्तिदार का तवील खात्मा हुआ, तमाम कैदियों के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान करते हैं, दमिश्क में सूरत हाल महफूज है, किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी। आज़ाद शाम की खुद मुख्तारी और सालमियत की यकीन दहानी कराते हुए बागियों ने कहा कि शाम में स्याह दौर का खात्मा करने के बाद नया अहद शुरू होने जा रहा है। शाम की तमाम सरकारी, गैर सरकारी इमलाक और तनसीबात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। और बागी ग्रुप जो है तहरीर शाम, उसके सरबराह अबू मोहम्मद अल जुलानी ने साबिक शामी सरकारी फौज और अवाम के लिए हिदायत जारी करते हुए कहा कि अवाम और साबिक हुकूमत के फौजी सरकारी इदारों से दूर रहे। सरकारी इदारे इस वक्त साबिक वजीर आजम की निगरानी में हैं। इक़्तिदार की मुंतकली तक साबिक वजीर आजम मोहम्मद गाजी अल जलाली हुकूमती इदारों की सरबराही करेंगे। अब इस सब के अंदर जो 24 साल इक़्तिदार है बशार अल असद का, बेसिकली ये इस वक्त ख़त्म हुआ है और इसके बाद अब इस वक्त बशार अल असद के जान से जाने की मुतज़ाद इत्तलात जो है वो भी आ रही हैं। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त बड़ी बड़ी जेलों से और इस वक्त दमिश्क में और शाम में जो नाकाबिले यकीन मनाजिर है, बड़ी तादाद में जेलें जो हैं उन्हें तोड़ दिया गया है। एक जेल से 3500 से जायद कैदी छोड़े गए। मुख्तलिफ जेलों से इस वक्त विजुअल्स आ रहे हैं कि जी औरतों को छोड़ा जा रहा है और बड़ी तादाद में जो लोग हैं जिन्हें जेलों में डाला गया था बशार अल असद की तरफ से, बेसिकली उन सब को यहाँ पर रिहाई दे दी गई है। अब बशार अल असद जो है उसके हवाले से भी कुछ चीजें हैं और बशार अल असद का जो एक तवील इक़्तिदार है उसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो मैं आपके सामने रखता हूं। बशार अल असद ने तो 24 साल तक शाम पर हुकूमत की, लेकिन 5 दहाइयों से जायद अरसे तक शाम पर हुकूमत करने वाला अल असद खानदान जो है वो क्या है उसके हवाले से चीजें आपको बता दूं। इस वक्त 1970 और 71 का जो दौर है, अगर हम उसकी बात करें तो हाफिज अल असद ने बगावत की, क़यादत की और सदर बन गए। और उस वक्त बेसिकली ये सूरत हाल थी कि शामी हुकूमत में उस वक्त ये जो हाफिज अल असद थे ये थे वजीर दिफा
اور ایک تحریک کی قیادت کرتے ہوئے 16 نومبر 1970 کو انہوں نے فوجی بغاوت کی۔ 1971 میں باس پارٹی کے امیدوار کے طور پر شام کے صدر منتخب ہوئے، کیونکہ ان کے مقابلے میں کوئی امیدوار تھا ہی نہیں۔ پھر اس میں بہت سی چیزیں ہوئیں اور بہت سے معاملات ہوئے۔ پھر باسل جو ہے 1994 میں، جو کہ حافظ الاسد کے بیٹے تھے اور ممکنہ جانشین تھے، وہ ایک گاڑی کے حادثے کے اندر ہلاک ہوئے، اور حافظ الاسد کے انتقال پر پھر ان کا جو دوسرا بیٹا ہے بشار الاسد، سن 2000 میں بیسیکلی اس کے اقتدار کا آغاز ہوا۔ باپ نے تقریباً 30 سال، اور بیٹا جو ہے چھوٹا بیٹا، بڑا بیٹا چونکہ مارا گیا ایک کار ایکسیڈنٹ میں، تو چھوٹے بیٹے نے تقریباً 24 سال حکومت کی شام پر۔ اب اس سب کے اندر مفرور جب یہ ہوئے ہیں بشار الاسد، تو ان کے حوالے سے جو ڈیٹیلز ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ مفرور شامی صدر بشار الاسد کا طیارہ مبینہ طور پر روس جاتے ہوئے ریڈار سے غائب ہو گیا، جس کے بعد ان کے حادثے میں مارے جانے کی متضاد اطلاعات جو ہیں وہ موصول ہو رہی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق شام کے دارالحکومت دمشق میں باغیوں کے داخل ہونے سے پہلے ہی بشار الاسد ایک طیارے میں نامعلوم مقام کی جانب روانہ ہوئے۔ اس حوالے سے عرب ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے جو وزیر اعظم ہے محمد غازی الجلالی، انہوں نے کہا کہ میرا بشار الاسد سے آخری مرتبہ رابطہ ہفتے کی رات کو ہوا تھا، اور جب میں نے انہیں صورتحال سے آگاہ کیا تو انہوں نے کہا تھا کہ اگلی صبح اس پر بات کریں گے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے غیر مصدقہ اطلاعات کے حوالے سے بتایا ہے کہ بشار الاسد 8 دسمبر کو الصبح YK-80A IL-76 طیارے کا نمبر ہے، اس کے ذریعے دمشق سے فرار ہوئے، تاہم ان کی لوکیشن کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ فلائٹ ریڈار 24 کے مطابق بشار الاسد سیرین ایئر کی فلائٹ 9218 کے ذریعے دمشق سے روانہ ہوئے۔ طیارے نے پہلے شام اور عراق کے سرحدی علاقے کی جانب اڑان بھری، پھر اچانک ان کا طیارہ بحیرہ روم کی جانب مڑا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 4 انجن والے بشار الاسد کے طیارے کی منزل کے بارے میں کسی قسم کی معلومات حاصل نہیں ہو سکی ہیں، تاہم ریڈار پر موجود ڈیٹا کے مطابق بشار الاسد کا طیارہ باغیوں کے زیر اثر شہر حمص سے شمال مشرق کی طرف گیا، پھر اچانک طیارے کا رخ شام کی ساحلی پٹی کی جانب موڑ دیا گیا۔ بشار الاسد کے طیارے کا جو 2 منٹ کا ریڈار ڈیٹا دستیاب ہے، اس کے مطابق بشار الاسد کے طیارے کو 8725 فٹ کی بلندی سے مسلسل نیچے کی جانب آتے دیکھا گیا۔ طیارے کی رفتار 819 کلومیٹر فی گھنٹہ سے 159 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ریکارڈ کی گئی، اور پھر یہ جو رفتار ہے یہ 64 کلومیٹر فی گھنٹہ بھی ہوئی۔ کچھ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق یہ طیارہ جو ہے اور اس کے ٹریجیکٹری اویلیبل ڈیٹا سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ گر کر تباہ ہو گیا ہے، تاہم اس حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی تصدیق جو ہے وہ نہیں ہوئی۔ اور یہ کتنی اونچائی اور یہ ساری ڈیٹیلز جو ہے یہ ہم نے کمپائل کی ہیں عرب میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا، سیرین میڈیا، ان سب کی رپورٹس کو دیکھ کر۔ اب اس سب میں آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف تو صورتحال اس طرح سے بن چکی ہے کہ جیسے ہی بشار الاسد کی پاور جو ہے وہ ختم ہو رہی تھی، ترکی، ایران اور روس جو کہ نارملی ایلائی سمجھے جاتے ہیں مشرق وسطیٰ کے بیشتر تنازعات میں، اور ایون ٹرکی نے جو پوزیشن لی بشار الاسد والے معاملے پر، تو اس پہ ایران نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ ترکی کو مس گائیڈ کر دیا ہے، ترکی کو یوز کر دیا ہے جی ویسٹ نے، اور یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، ڈھمکا ہو گیا۔ تو اس سب کے اندر یہ ایران کے لیے ایک بلا شبہ اگر ہم بات کریں انٹرنیشنلی، کیونکہ دیکھیں شام جو ہے وہ صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک ایسا بیٹل گراؤنڈ ہے جو بہت سے ملکوں کی پراکسی کے طور پہ بھی، اور بہت سے ملک کسی ایک گروپ کو، اور یہ جسے آپ بیٹل گراؤنڈ یا پلے گراؤنڈ کہتے ہیں نا، جہاں پہ کچھ پاورز جو ہیں وہ اپنے اپنے ملک نہیں بلکہ کسی اور ملک میں لڑ رہے ہوتے ہیں، تو ایران پر اس کا امپیکٹ جو ہے بلا شبہ اس ڈیولپمنٹ کا منفی ہوگا۔ اور ترکی کی بہت بڑی انٹری ہوئی ہے مڈل ایسٹ میں، اور ترکی جو ہے آپ یہ دیکھ لیں کہ اردوان کی بیکنگ حاصل ہے، بلکہ ابھی ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ سب سے پہلے بشار الاسد کے اقتدار کے خاتمے کے بعد ترکیہ میں شامی قونصل خانے سے شامی پرچم اتارا گیا۔ تو اگر ہم ان تمام تر ڈیولپمنٹس کا جائزہ لیں تو اس سے ایک چیز واضح ہو جاتی ہے کہ بشار الاسد کے اقتدار کا خاتمہ ہو چکا ہے، باغیوں نے باضابطہ طور پر کنٹرول سنبھال لیا ہے، اور اس میں انٹرنیشنل پوزیشن بہت زیادہ اب ڈیفرنٹ ہو چکی ہے۔ ایران جو ہے اٹ از ناٹ اے گڈ نیوز فار ایران، اور پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں ایران جو ہے وہ ٹارگٹ بھی ہو رہا ہے، ایران تنہا بھی رہ رہا ہے، لیکن ایران فائٹ بیک کرتا آیا ہے۔ اب چند گھنٹوں میں پوری کی پوری بازی پلٹی ہے، اور باغی جو ہے انہیں بہت سے لوگوں کی، بہت بڑی بڑی طاقتوں کی بیکنگ حاصل تھی، اس لیے بیسیکلی بشار الاسد جو ہے اس کے اقتدار کا خاتمہ ہوا ہے۔ یہ ساری کی ساری ڈیولپمنٹس بہت امپورٹنٹ تھی، مزید اس حوالے سے کچھ اپڈیٹ ہوئی تو وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ طبیعت کچھ ناساز ہے، اس لیے زیادہ چیزیں بر وقت آپ کے سامنے شاید نہ پہنچ سکیں، اس کے لیے معذرت۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔